बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो मेरे प्यारे हजरात, अल्लाह के रहम करम से आप सभी भाई अच्छे होंगे और मेरे वीडियो पे आने के लिए तहे दिल से खुशामदीद। तो मेरे प्यारे दोस्तों, आज का जो वाक़या बयां है दोस्तों, ये हश्र के मैदान में जो वाक़या होता है वही हम आपसे बयान करेंगे। जब तमाम जहन्नमी जल रहे होंगे, कुछ ना उनके आगे पीछे कुछ ना सोच होगा, तो वहां से एक आवाज आएगी जो कि चिल्ला चिल्ला के आएगी, या हन्नानु या मन्नानु। अल्लाह ताला हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम से पूछेंगे कि जाओ देखो ये कौन सी कहाँ से आवाज़ आ रही है। तो दोस्तों, मेहरबान इकराम प्लीज़ जो भी कोई भाई नया चैनल पे आया हो, सब्सक्राइब, लाइक और शेयर ज़रूर कर दिया करो। तो जैसे ही ये या हन्नान या मन्नान का जिक्र आएगा तो अल्लाह ताला हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम को हुक्म देंगे कि पूछेंगे कि जाओ देखो कौन मुझे पुकार रहा है। तो हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम जाएंगे जहन्नुम करवट ले की मशरिक के चीज़ों को मगरिब में और मगरिब की चीज़ों को मशरिक में, और सब जगह ये आवाज़ गूंजेगी, या हन्नानु या मन्नान। उस पढ़ने वाले को पूछेंगे किसको पुकार रहा है। वो कहेगा, यानी कि जिब्राइल अलैहिस्सलाम से कहेगा, मुझे तेरी ज़रूरत नहीं है, मुझे तो हनान मनान की ज़रूरत है। तो उसको उठाएंगे, उसके सर पकड़कर हिलाएंगे। जहन्नुम के बाहर किताबों में लिखा है, सांप बिच्छू जो चिपके हुए हैं, लिपटे हुए हैं थे, सबको गिरा देंगे, अल्लाह के सामने पेश करेंगे। अल्लाह पूछेगा कि कह रहा था, तो वो कहेगा, या हन्नानु या मन्नान, या हन्नानु या मन्नान। तो मेरे दोस्तों, यानी बहुत बड़ा प्यार देने वाला, बहुत ज्यादा शफकत करने वाला, या मन्नानु, यानी बहुत ज्यादा एहसान करने वाला, तू मुझे माफ करो। अल्लाह ताला कहेंगे, जा मैंने तुझे माफ कर दी और जन्नत में उसे दाखिल करो। हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम से अल्लाह ताला फरमाए। तो मेरे प्यारे हजरात, जब भी हो तुम ये कलमात जरूर पढ़े करो। इससे पढ़ने से मेरे प्यारे दोस्तों, अल्लाह ताला हमारे सारी परेशानियां ख़त्म कर देता है। तो इस तरह से उस जो इंसान था हश्र के मैदान में, उसको वहां से निकाला गया। और पूरी जो कलमात है मेरे प्यारे दोस्तों, आप देखो क्या है, या हन्नानु या मन्नानु ज़य्यिना बिज़ीनतिल ईमानी वल कुरआनी वदखिलनल जन्नता मिन बाबिर रय्यानी, या रहमानु या हन्नानु या मन्नानु। तो मेरे प्यारे दोस्तों, जिस वक्त में हो इस जहन्नुम से बचने के लिए ये कलमात पढ़े करो दोस्तों। नहीं तो देखो किस तरह उस इंसान को कब्र से निकाला गया, उस जहन्नुम की आग से निकाला गया। तो इसके बारे में अब तुम्हें हम तर्जुमा के साथ बताएंगे। ए बेहद प्यारे देने वाले, बेहद शफकत करने वाले, बेहद मोहब्बत करने वाले और बहुत एहसान करने वाले,
منانو کا ترجمہ ہے بہت احسان کرنے والا۔ ہمارے دلوں کو ایمان اور قرآن سے مزین کر دیجئے اور ہم سب کو جنت کا جو بہت بڑا دروازہ ہے جس کا نام ریان ہے، اس دروازے سے تو ہم سب کو جنت میں داخل کر دیجئے۔ اے بہت بڑے رحم کرنے والے، اے بہت بڑے شفقت اور پیار دینے والے، اور اے بہت بڑا احسان کرنے والے، یہ دعا اگر آپ کی اور میری قبول ہو گئی تو سمجھ لیجئے ساری خیریں ہماری جھولی میں آئیں گی۔ تو میرے پیارے دوستو، ہمیں سمجھنا پڑے گا اللہ تعالیٰ چھوٹا سا چھوٹا ہمارا ایمان، ہمارے جو اعمال ہے ان سب پہ نظریں رکھے ہوئے ہوتے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ ہم سب کو بہت ہی اچھا طرح سے اپنے اعمالوں کو کامیاب بنائے۔ ہر ایک اس اپنے دوست سے یہ بتائیں، اور میرے دوستو جب تک دنیا میں ہوں اس پاک پروردگار کو اس طرح سے محبت سے منا لو، ایسا نہ ہو کہ میرے پیارے حضرات وقت نکل جائے اور پھر تم پچھتاؤ گے، اور جب مہر اللہ تعالیٰ لگا دیتا ہے پھر چاہے تم کتنا بھی کچھ کر لو، کیونکہ وقت نکل جاتا ہے۔ دوستو جب تک زندے ہو، حیات ہو، جب تک اللہ کو اپنا منا لو دوستو۔ تو میرے پیارے حضرات، بہت سے لوگ آج ایسے ہیں وہ دنیا میں لگے ہوئے ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ کو تو وہ سمجھتے نہیں کچھ، انہیں نہ ہی دین کا پتہ ہے، دنیا کا اپنی ہی بادشاہی میں جی رہے ہیں اس دنیا میں میرے دوستوں، ان کو مرنا یاد نہیں۔ تو ایسے لوگوں سے میں یہی کہوں گا کہ اس حشر کے میدان میں دیکھو، جب سبھی تالے دروازے بند ہو چکے تھے، جہنم کے دروازے بند ہو گئے تھے، جنت کے دروازے بند ہو گئے تھے، لیکن اس انسان نے جب یا حی یا حنان یا منان کا کلمات پڑھا تو اللہ تعالیٰ نے وہاں سے بھی اس کو حضرت جبرائیل علیہ السلام سے حکم دیا کہ تم اس بندے کو لاؤ، دیکھو کون کہاں سے مجھے پکار رہا ہے، اور اس کو وہاں سے جنت میں ڈال دیا۔ تو میرے پیارے حضرات، یہ ایسے ایسے کلمات ہیں جو میرے رب کے نام ہیں یہ۔ اور دیکھو جب ہمیں انعام دینے کے لیے حضرت جبرائیل علیہ السلام خود اللہ تعالیٰ انہیں ہی بھیجتا ہے۔ تو اپنے جو پیارے رب کو دوستوں کبھی بھی دھوکہ نہ کرو اس کے ساتھ اس دنیا کے لیے، کیونکہ دنیا دھوکے ہی ہے اور فانی ہے۔ جب تک ہم زندہ ہیں شاید ہمارے ہر ایک اعمال کو لکھا جا رہا ہے اور ہر ایک گناہ کو لکھا جائے گا۔ تو بے شک یاد رکھنا کہ دنیا فانی ہے میرے پیارے حضرات۔ اس پاک سونے کو بناؤ دوستو، اور اپنے اعمال کو بہتر بناؤ، کیونکہ یہ دنیا چھوڑنی ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کو اپنے اعمال کو بہت ہی بہتر بنائے، آمین ثم آمین۔